अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने मेरी वीडियोस को इतना पसंद किया और मुझको नए नए टॉपिक्स बताए कि जिस पे मैं अपना कंटेंट बना सकूं और रिएक्शन दे सकूं। आज मैं आप लोगों के सामने एक बहुत ही अच्छी एक ऐसी नात लेकर आई हूँ कि इंशाल्लाह बच्चा बच्चा वो चीज सुनता होगा और आप लोग खुद उस चीज को बहुत पसंद करेंगे। देखिए, हम कह तो किसी को कुछ भी नहीं सकते कि परवरदिगार आलम किसकी कौन सी नेकी या अदा कबूल कर ले या अच्छी लग जाए खुदा को। मैं जिसका नाम आपके सामने लेने वाली हूँ वो वैसे तो एक सिंगर है और आपको पता है कि इस्लाम में गाना जो है हराम है और कुरान में भी गानों के बारे में मना फरमाया है कि गाने सुनना मौसीकी हराम है। अब जो आज जिनकी नात है वो सिंगर हैं और आतिफ असलम साहब, जिनकी मैं वीडियो पर रिएक्शन दूंगी। ताजदारे हरम नात का टाइटल है। वैसे तो आतिफ असलम साहब सिंगर हैं, गाने गाते हैं और गाने गाना आपको पता है ये चीजें हराम है, लेकिन हम फिर भी कुछ नहीं बोल सकते। मैंने देखा कि उन्होंने कई ऐसी चीजें साइड बाय साइड करते रहे। नात से रिलेटेड और भी कोई कलाम है जो उन्होंने पढ़े हैं। अब मैं आपको हकीकत बताऊं तो वाकई मैं नहीं जानती कि कौन सी जात है जो मुझसे ये काम करवाना चाह रही है, रिएक्शन इस पर वीडियो पे बनवाना चाह रहे हैं। क्योंकि देखें, मैंने इस वीडियो को कई दफा छोड़ा कि नहीं मैं इस पे रिएक्शन नहीं दूंगी, क्योंकि आपको पता है कि मैं ये चीजें पसंद नहीं करती कि जो सिंगर वगैरह होते हैं मैं इनको इतनी ज्यादा अहमियत नहीं देती। आतिफ असलम साहब का बहुत बड़ा नाम है मौसीकी में, लोग उनको बहुत पसंद भी करते हैं, लेकिन जाहिर है ये काम जो है इतना कोई काबिले इज्जत नहीं है, ऐसा काम कोई गाने गाना जिसपे मैं बहुत ज्यादा फखर से उनका नाम लूं या बहुत ज्यादा फखरिया उनको बताऊं। लेकिन हाँ, जो उन्होंने ये कलाम पढ़ा है ताजदारे हरम, ये वाकई में फखरिया कलाम है और इस कलाम की वजह से मैं इनको दाद भी देती हूँ और इनकी तारीफें करती हूँ कि ये इस कलाम की वजह से काबिल तारीफ है। मैं आपको बताऊं तो ये मैं बहुत दिनों से इस वीडियो को स्किप करे जा रही थी। बिल्कुल इरादा नहीं था कि इस ताजदारे हरम जो नात है इस पे मैं रिएक्शन दूं, लेकिन जब मैं मोबाइल खोलती, जब मैं इंस्टाग्राम खोलती अपना अकाउंट, फेसबुक अकाउंट, तो मुझे हर जगह मुझे ताजदारे हरम ही की वीडियो या रील्स मिलती। ये पता नहीं कौन सा ऐसा हमारा मीडिया सोर्स है या गूगल है कि जो हमारे दिमाग को भी पढ़ लेता है या दिल की बातें भी डिडक्ट कर लेता है। और ताजदारे हरम एक बहुत ही हमारे प्यारे भाई, प्यारे फैन जो हमारे यूट्यूब के जरिए ही बने, कमेंट के जरिए, जैसे आप लोग हैं सब हमारे मेरे प्यारे भाई, ऐसे ही प्यारे भाई अरसलान साहब ने मुझे ताजदारे हरम के लिंक दिया। क्योंकि जाहिर है मुझे जो है लिंक दिए जाते हैं, मुझे नहीं आइडिया होता, मैं अकेले काम कर रही होती हूँ कौन सी चीज कॉपीराइट होती है, कौन सी चीज कॉपीराइट नहीं होती। तो आप लोग भी मुझे ये बताते रहा करें, क्योंकि अक्सर जो है आप लोग सोचते होंगे कि ये हक का साथ जो है चैनल बहुत कोई पैसे कमा रहा है या ये चीजें, लेकिन मैं इस पे काम कर ही नहीं रही। मेरी ज्यादातर जो वीडियो है वो जो है उस पर कोई ऐसा नहीं है कि उस पर मेरा कोई पैसे बनते हो, मतलब मोनेटाइजेशन हो। मोनेटाइजेशन मेरी बहुत सारी वीडियोस पे बंद है। जितनी मैंने अब तक वीडियोस बनाई हुई मोनेटाइजेशन नहीं खुली हुई उन पर। कुछ कॉपीराइट्स हैं जो कि नॉन इफेक्टेड हैं, लेकिन वो मोनेटाइज नहीं है। मुझे इस चीज से फर्क वाकई नहीं पड़ता। मेरा सिर्फ जो प्यार है, मोहब्बत है, वो सिर्फ आप लोगों के लिए है, ताकि आप लोग जो हैं मुझे जब कमेंट करते हैं तो वाकई में मुझे जो मेरे भाई हैं जो बात नहीं करते उनकी बिल्कुल भी याद नहीं दिलाता अब तुम, क्योंकि अब माशाल्लाह मेरा एक नहीं, दो नहीं, कई हजारों भाई हैं। और मैं अपने प्यारे भाइयों से एक और रिक्वेस्ट करूंगी, क्योंकि माशाल्लाह आप लोग बहुत ज्यादा काबिल हैं और बहुत ज्यादा अहले इल्म हैं आप लोग। मुझे तो इतना कुछ आइडिया नहीं है, बस मैंने तो स्टार्ट करा था बिस्मिल्लाह पढ़ के ये काम। क्योंकि जाहिर है देखें, हर इंसान चाहता है अपने अच्छे से अच्छे जिंदगी गुजारना, और ये कोई गलत बात नहीं है अपनी जिंदगी गुजारना हलाल तरीके से या जायज काम करके। मैंने रिएक्शन जितना भी दिया सब पे बहुत ज्यादा वीडियोस पे मेरे पास नॉन इम्पैक्टेड कॉपीराइट आया। इस चीज का मुझे आइडिया नहीं था शुरू में, लेकिन मोनेटाइज नहीं हुई वो वीडियोस, जिसकी वजह से देखें मुझे नुकसान तो नहीं हुआ मेरे चैनल को, लेकिन हाँ मुझे उससे कोई फायदा भी नहीं पहुंचा। अब फ्रेंड्स मेरे समझते हैं कि मैं बहुत ज्यादा कोई पैसे कमा रही हूँ या महल तामीर करनी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। और अल्लाह करे खैर, आपकी दुआएं हैं, क्या पता इंशाल्लाह जब भी मैं ऐसा हुई तो सबसे पहले अपने मैं फ्रेंड्स को याद रखूंगी इस चीज में।
اور ضرور آپ سے اس چیز کو میں شیئر کروں گی, اور انشاءاللہ پھر کبھی زندگی ہوئی تو ملاقات بھی کریں گے آپ سے. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو اس چیز کو جانتا ہے سب سے زیادہ, کہ میں تو اتنا کمپیوٹر اور بس موبائل کے تھرو ہی میں یہ سب چیزیں کر رہی ہوتی ہوں, نہیں جانتی اتنا, تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر ان نان امپیکٹڈ جو کاپی رائٹ ہے اس سے بچا جا سکتا ہے تو کیا طریقہ ہے. میرا انسٹاگرام اکاؤنٹ آپ لوگوں کے پاس ہے, حق کا ساتھ, اس میں میری ڈی پی لگی ہوئی ہوگی, تو وہاں پہ آپ لوگ مجھے بتائیے پلیز کہ اس نان امپیکٹڈ کاپی رائٹ سے کیسے بچا جائے. کوئی طریقہ ہے کہ اس پہ مونیٹائزیشن کھل سکے؟ جو پرانی ویڈیوز ہیں میری مونیٹائزیشن بند ہو گئی ہے ان پہ, تو وہ کس طریقے سے صحیح ہو سکتا ہے. اور جو میں ویڈیوز بنا رہی ہوتی ہوں وہ مجھے نہیں آئیڈیا ہوتا, لیکن جب میں اپلوڈ کر رہی ہوتی ہوں تو کاپی رائٹ آ جاتا ہے. نان امپیکٹ تو لکھا ہوا ہوتا ہے لیکن ظاہر ہے ایک آس ٹوٹ جاتی ہے. تو اب آپ مجھے بتائیں کہ جب بھی میں ویڈیو کروں, ڈاؤن لوڈ کروں یا جو بھی کروں, اس کا کیا سلسلہ ہے کہ یہ جو مونیٹائزیشن ہے ویڈیوز کی, جو کاپی رائٹ ہے وہ نہ آئے اور میں آسانی سے اپنی ویڈیو پہ ریئیکشن بھی دے دوں اور اس کو اپلوڈ کر لوں صحیح طریقے سے جیسا ایک رول ہوتا ہے. باقی چل رہے ہیں ویڈیو کی جانب چلتے ہیں. باتیں بہت ساری ہیں کرنے کو, ظاہر ہے آپ لوگ میرے بھائی ہیں تو باتیں آپ لوگوں سے ہی کرنی ہے میں نے, تو چلیے ویڈیو کی طرف. تاجدار حرم. اچھا, اس کے بغیر بھی پڑھ سکتے تھے اگر چاہتے تو, نہیں وہ بات نہیں آتی. قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے, آمین. ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے. ماشاءاللہ. جنت بھی گوارا ہے مگر میرے لیے, اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. مدینہ واقعی میں دیکھنا نصیب ہو جائے. بہت ہی خوبصورت آواز. تاجدار حرم, سبحان, تاجدار حرم, تاجدار حرم ہو نگاہ کرم, تاجدار حرم ہو نگاہ کرم. ہم غریبوں کے دل بھی سنور جائیں گے, ہم یہ بے کساں کیا کہے گا جہاں, ہم یہ بے کساں کیا کہے گا جہاں. آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے, تاجدار حرم, تاجدار حرم. واقعی میں بہت خوبصورت. کیا کہے گا جہاں اگر آپ کے در سے خالی جائیں گے. کوئی اپنا نہیں غم کے مارے ہم, کوئی اپنا نہیں غم کے مارے ہم. آپ کے در پہ فریاد لائے ہیں, ہو نگاہ کرم ورنہ چوکھٹ پہ ہم ہو
तुमसे कहूँ ऐ रब के कुंवर तुम जानते हो मन की बतियां दारे फुरकत तो आए उम्मीद कब काटे ना कटती अब रतियां तोरी प्रीत में सुध बुध सब बिसरी कब तक रहेगी ये बेखबरी काहे बेगहा दुस्तीदा नजर कभी सुन भी तो लो हमारी बतियां आपके दर से कोई न खाली गया आपके दर से कोई न खाली गया आपके दर से कोई न खाली गया अपने दामन को भर के सवाली गया अपने दामन को भर के सवाली गया ओ हबीबे हज़ी ओ हबीबे हज़ी पर भी आका नजर वरना और आके हस्ती बिखर जाएंगे ताजदार आका नजर वरना और आके हस्ती बिखर जाएंगे ताजदारे हरम ताजदारे हरम कशो आओ आओ मदीने चले मदीने चले मैं कशो आओ आओ मदीने चले मदीने चले आओ मदीने चले इसी महीने चले आओ मदीने चले आओ मदीने चले आओ मदीने चले इसी महीने चले आओ मदीने चले तजल्लियों की अजब है फिजा मदीने में तजल्लियों की अजब है फिजा मदीने में निगाहे शौक की है इंतहा मदीने में निगाहे शौक की है इंतहा मदीने में गमे हयात न खौफे कज़ा मदीने में गमे हयात न खौफे कज़ा मदीने में नमाज़े इश्क करेंगे अदा मदीने में नमाज़े इश्क करेंगे अदा मदीने में बराहे रास है राहे खुदा मदीने में आओ मदीने चले आओ मदीने चले इसी महीने चले आओ मदीने चले मैं कशो आओ मदीने चले मैं कशो कमाल कर दिया कमाल की ये कौसर से पीने चले क्या लिरिक्स कमाल की लिरिक्स अगर याद रखो अगर याद रखो अगर याद रखो अगर उठ गई एक नजर जितने खाली है सब जाम भर जाएंगे याद रखो अगर उठ गई एक नजर जितने खाली है सब जाम भर जाएंगे ताजदारे हरम ताजदारे हरम बिजलियों का है डर सख्त मुश्किल है आका किधर जाए हम सख्त मुश्किल है आका किधर जाए हम आप ही घर न लेंगे हमारी खबर हम मुसीबत के मारे किधर जाएंगे आप ही घर न लेंगे हमारी खबर हम मुसीबत के मारे किधर जाएंगे या मुस्तफा या मुजतबा
ارحم لنا دستے ہم بیچارہ را دامات ہوئی من آسیم من آجزم من بے قسم حالے میرا پرسات اے مشتبہ زنبر فشاں پے کے نسیم صبح دم اے چار اگر عیسیٰ نفس اے مون سے بیمار غم اے قاصد پرخندہ پہ تجھ کو اسی گل کی قسم ان التیاری حسبا یومن الى ارض الحرم بلغ سلامی روزتن فیہا النبی المحترم تاجدار حرم او نگاہ کرم ہم غریبوں کے دل بھی سنور جائیں گے حامی بے قصاں کیا کہے گا جہاں آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے تاجدار حرم تاجدار حرم تاجدار حرم آؤٹ کلاس کمال کر دیا ہے عاطف اسلم صاحب نے، کمال کر دیا واقعی میں۔ ان کی آواز تو تھی ہی خوبصورت، کیونکہ شروع میں جب ان کے ہمارے جو چینل ہوتے تھے پی ٹی وی وغیرہ، اس پہ ان کے کچھ آتے تھے میوزک وغیرہ، کبھی اگر بائی چانس کبھی گزر گیا نظروں کے سامنے سے یا کانوں کی سماعت کو، ظاہر ہے دیکھیں انسان ہے، انسان جو ہے آواز سن لیتا ہے تھوڑی بہت، تو اس وقت بھی ان کی آواز بہت خوبصورت تھی۔ لیکن یہ جو انہوں نے تاجدار حرم جب سے پڑھا تو واقعی میں کچھ دل ہی نہیں چاہتا کہ اب جو ہیں یہ گانے مطلب گایا کریں۔ واقعی میں ان کو اس فیلڈ پر آ جانا چاہیے، کیونکہ گانوں سے زیادہ یہ نعت اور یہ سب چیزیں بہت اچھے سے کرتے ہیں۔ ذکر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ زیادہ خوبصورت انداز سے یہ کرتے ہیں، کیونکہ گانوں میں تو ان کا نام جو ہے صرف دنیا میں ہی چمکے گا، لیکن یہ جو ذکر ہے یہ ان کا آخرت میں بھی کام آئے گا اور دنیا میں تو آئے گا ہی آئے گا۔ اور آج کل جیسے حالات چل رہے ہیں ملک کے، دعا ہے کہ ملک میں ہمارے پیارے آقا سرکار دو عالم واقعی میں اپنا کرم کر دیں، اور یہ جو مصیبت کی فضا پھیلی ہوئی ہے پورے ملک میں، دنیا میں ملک میں کہہ رہی ہوں، دنیا میں، اور جو دشمن اسلام ہے، دشمن اسلام جو بھی ہیں وہ نیست و نابود ہو جائیں، وہ نیست و نابود ہو جائیں، وہ غرق ہو جائیں، اور ان کو خدا ان کی خبروں میں ایسے نابود کر دے جیسے فرعون کو مٹا کے رکھ دیا تھا۔ ہمارے بہت ہی پیارے فلسطینی بھائی بہن، پیارے معصوم بچے جو اتنی تکلیف میں مبتلا ہیں، میں نہیں سمجھ سکتی، نہیں جان سکتی ان کا درد، نہ آپ درد سمجھ سکتے ہیں ان کا۔ آپ خود سوچیں کہ ہم تو تکیوں پہ سو رہے ہیں، اپنے اپنے خوبصورت بستروں پہ سو رہے ہیں، نرم بستروں پہ بہترین کھانا کھا رہے ہیں۔ جب میں باہر نکلتی ہوں تو مجھے افسوس ہوتا ہے کہ آج بھی اتنا ہونے کے باوجود بھی جو ایسے غلاظت بھرے لعنتی لوگوں کے آؤٹ لیٹس ہیں، ان پر اتنی تعداد میں رش ہوتا ہے، اور جتنی یہ ساری پروڈکٹس ہیں ملک کی، دشمن اسلام جو ہے، دشمن ہے اسلام کا، اس ملک کی میں نام نہیں لوں گی کہ میرا چینل جو ہے بینڈ نہ ہو جائے، کاپی رائٹ نہ ہو جائے، ان پروڈکٹس کے بھی نام نہیں لوں گی، لیکن آپ لوگ مجھ سے زیادہ اچھا جانتے ہیں کہ میں کس کی بات کر رہی ہوں۔ لوگ اس طریقے سے خرید رہے ہیں کہ جیسے نہ جانے وہ مسلمان ہی نہیں ہے۔ اگر ہم یہ کھانا پینا روک دیں گے، اگر ہم اپنے ملک پاکستان کو ترقی دینے کے لیے اپنی ہی پروڈکٹس کا استعمال کریں گے، اپنے ہی ریسٹورنٹس میں کھانا کھائیں گے، تو کیا ہو جائے گا؟ مثلاً یہ کہ میں انشاءاللہ اس کسی دن ایک ویڈیو بناؤں گی اس چیز کی، کہ مجھے بہت افسوس کے ساتھ اور بھی کچھ باتیں ہیں جو کہنی ہیں اور جو میں اب تک بہت زیادہ نوٹ کر رہی ہوں۔ اور میں سیلوٹ کرتی ہوں ایسے اسلامی ملک کو جس نے بہت ہمت کا مظاہرہ کیا، اور ایسا خوبصورت اسلامی ملک جس نے یہ نہیں دیکھا کہ کون سا فرقہ ہے۔
यहाँ पे मैं फिरका वारियत करने नहीं बैठी। अगर कोई भी इस्लामी मुल्क उनके लिए खड़ा होता मैं आज उसकी तारीफ करती, लेकिन जिसने मिसाइल फेंके और दुश्मन इस्लाम को गर्क किया, कौन सा मुल्क? मुल्क ईरान, एक ऐसा मुल्क जहाँ पे इस्लामी जो सल्तनत है, जो इस्लामी उसूल ज़वाबित को फॉलो किया जा रहा है, और इस तरीके से कि हमारे जो प्यारे मुसलमान भाई बहन बच्चे मासूम हैं। कोई एक वीडियो रिसीव हुई मुझे, एक हैदर साहब के नाम के कोई बंदा हैंगे, साहब हैं, उन्होंने मुझे एक वीडियो दी कि आप ही देखें कि फलस्तीनी भाई जो हैं कितना खुश हो रहे हैं, वो तालियां बजा रहे थे, उनकी खुशी देखें, उन बेचारों के आप कपड़े देखें, आप सोचें कि हम लोग तो मरे जा रहे हैं कि आज ये नहीं वो पहन लें, आज ये खा लें, आज यूं कर लें, लेकिन क्या हम सोचते हैं खाते वक्त कि क्या उन मासूम बच्चों के जिनके माँ बाप नहीं रहे, घर उजड़ गए, पूरा एक बच्चा तो कह रहा है मेरा कुछ रहा ही नहीं, मेरे माँ बाप मर गए, सब भाई बहन मर गए, मैं यहाँ पे जिंदा क्यों हूँ? वो बेचारा सवाल कर रहा है अपनी जिंदगी पर। अब ऐसा दिन आ गया है कि बच्चे मासूम अपनी जिंदगी जिंदा होने पर सवाल कर रहे हैं। एक मासूम बच्चा कह रहा है मैं तो मर ही जाता, मैं जिंदा क्यों हूँ? मुझसे नहीं वीडियो बनाई जाएगी। बस फ्रेंड्स, तब तक अपनी बहन को इजाजत दे। अल्लाह हाफ़िज़।